फैसलाबाद में कोरोना वायरस के हमले जारी हैं। 24 घंटे में कोरोना से 3 मरीज जाँ बहक हो गए। मजीद 33 अफराद में वायरस की तस्दीक हुई है, जिससे रवां साल मुतासरा मरीजों की तादाद 6,887 हो गई है। आपको अपडेट करेंगे। फैसलाबाद कोरोना वायरस के हमले जारी। 24 घंटे में कोरोना से 3 मरीज जाँ बहक, मजीद 33 अफराद में वायरस की तस्दीक हुई है, जिससे रवां साल मुतासरा मरीजों की तादाद 6,887 हो गई है। टोबा में कोरोना के बाद जारी। गुज़श्ता 24 घंटों में 3 नए अफराद में कोरोना की तस्दीक हुई है। जिला में 126 कोरोना की एक्टिव केसेस मौजूद हैं। 123 मरीज घरों में करंटीना है। रवां साल कोरोना से 23 अफराद जान की बाजी हार चुके हैं। आपको बता रहे हैं कि 123 मरीज घरों में करंटीना है, जबकि रवां साल कोरोना से 23 अफराद जान की बाजी हार चुके हैं। अपडेट करें आपको टोबा टेक सिंह से। टोबा में कोरोना के वार जारी हैं। गुज़श्ता 24 घंटों में 3 नए अफराद में कोरोना वायरस की तस्दीक हुई है। अभी आपको अपडेट करें, डीएचक्यू अस्पताल झंग में अद्वियात की नायाबी की वजह सिटी 41 सामने ले आया। डिस्ट्रिक्ट हेल्थ अथॉरिटी अपनी नाकिस हिकमत अमली के बायस गुज़िश्ता साल में अद्वियात ना खरीद सका। 5 करोड़ रुपए से जायद का बजट वापस चला गया। मरीज अद्वियात के हुसूल के लिए खार होते रहे। इसी हवाले से बात करते हैं अपने नुमाइंदा मुबशिर हसन नकवी से। जी मुबशिर, अपडेट कीजिएगा। अच्छा बिल्कुल, डीएचक्यू अस्पताल झंग में रवां साल अद्वियात का शदीद फुकदान रहा। मरीजों को अद्वियात ना मिली, जिसकी सबसे बड़ी वजह महकमा सेहत झंग की अपनी ही नाअहली है। डिस्ट्रिक्ट हेल्थ अथॉरिटी जो है वो डीएचक्यू अस्पताल झंग के लिए रवां साल अद्वियात ही ना खरीद सकी, जिसकी वजह से यहाँ पर आने वाले मरीजों को मुश्किलात का सामना करना पड़ा। महकमा सेहत का जो रिकॉर्ड है उसके मुताबिक डीएचक्यू अस्पताल झंग के लिए 11 करोड़ रुपए का बजट मंजूर हुआ था, जिसकी मदद से अद्वियात खरीदना थी। तहम डिस्ट्रिक्ट हेल्थ अथॉरिटी बर वक्त कंपनियों से अद्वियात ना खरीद सकी और ये बजट जो है वो वापस लैप्स हो गया। इस हवाले से इस बजट को एक बार फिर अकाउंट में मुंतकिल किया जाए। MSDHQ अस्पताल डॉक्टर इर्जा शाह ने आला अफसरान को चिट्ठी लिखी है और उनसे दरख्वास्त की है कि वो बजट जो लैप्स हो गया है उसको एक बार फिर DHQ अस्पताल झंग के अकाउंट में मुंतकिल किया जाए, ताकि यहाँ पर आने वाले मरीजों को अद्वियात मिल सके। साल भर यहाँ पर मरीज अद्वियात के हसूल के लिए खार होते रहे। मुख्तलिफ वार्ड्स में जो है वो सिरिंजेस तक मौजूद नहीं थी, इसके साथ साथ ड्रिप्स मौजूद नहीं थी और दीगर जो अद्वियात उनके लिए शहरियों को खासा खार होना पड़ा और उनको ये अद्वियात बाहर से खरीदना पड़ी। और अगर ये बजट एक बार फिर DHQ अस्पताल झंग के अकाउंट में मुंतकिल होता है तो इससे बिलाशुबा मरीजों की मुश्किलात कम होंगी। तो हम शहरियों ने वज़ीर पंजाब से मुतालबा किया है कि महकमा सेहत के आला अफसरान की नाअहली है, उनकी गफलत है कि बहुत शुक्रिया मुबशिर हसन नकवी हमें तफसीलात से आगाह करने के लिए। इसी पर MS इर्तिजा शाह का क्या कहना था, आइए आपको सुनवाते हैं। जी, तो पिछले जो बजट में हम लोगों के कुछ पैसे अनयूज्ड रह गए थे। कुछ तो ऐसा हुआ कि कंपनीज ने सप्लाई नहीं की मेडिसिन की और कुछ हमारा रेट कंट्रैक्ट हो ही नहीं सका। तो हमने उसमें CO साहब को और फर्दर हायर अथॉरिटीज़ को रिक्वेस्ट की है कि अगर वही जो हमारा बजट उनके पास पड़ा हुआ है वो हमें अगर नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर के लिए मिल जाए तो हम लोग मेरा ख्याल है पूरे के पूरी जो डेफिशिएंसीज हैं उन पर सही तरह से काबू पा लेंगे। MS इर्तिजा शाह का क्या कहना था, आपने मुलाहिजा फरमाया। अभी आपको बता रहे हैं कि DHQ अस्पताल झंग में अद्वियात की नायाबी की वजह सिटी 41 सामने ले आया। डिस्ट्रिक्ट हेल्थ अथॉरिटी अपनी नाकिस हिकमत अमली के बायस गुज़िश्ता साल में अद्वियात नहीं खरीद सका। आगे बढ़े और आपको बताएं, सरकारी तालीमी इदारों की तामीराती ज़रूरियात को रवां साल भी पूरा न किया जा सका। फैसलाबाद के स्कूल्स में तलबा के लिए 1000 कमरों की ज़रूरत। तामीराती काम न होने से 1 लाख से ज़ायद बच्चों को आइंदा साल भी बगैर कमरों के तालीम हासिल करना होगी। इसी हवाले से आपको अपडेट करें हैं कि सरकारी तालीमी इदारों की तामीराती ज़रूरियात को रवां साल भी पूरा ना किया जा सका। फैसलाबाद के स्कूलों में तलबा के लिए 1000 कमरों की ज़रूरत है। तामीराती काम ना होने से 1 लाख से ज़ायद बच्चों को आइंदा साल भी बगैर कमरों के तालीम हासिल करना होगी। तो आपको बता रहे हैं, तामीराती काम ना होने से 1 लाख से ज़ायद बच्चों को आइंदा साल भी बगैर कमरों के तालीम हासिल करना होगी। इस हवाले से हमें ज्वाइन किया है नुमाइंदा सिटी 41 जहांगीर अशरफ ने। जहांगीर, तफसीलात से आगाह कीजिएगा।
جی فیصل آباد کے سرکاری سکولز کی اگر بات کی جائے تو 2020 بھی گزر گیا، لیکن سرکاری سکولز کی جو ڈیمانڈ تھی نئے کمرے بنانے کے حوالے سے یا پرانی جو خطرناک عمارتیں ہیں ان کو گرا کر اثر نو تعمیراتی کام کرنے کے حوالے سے وہ پوری نہیں ہو سکی ہے۔ فیصل آباد محکمہ تعلیم نے رواں سال کے آغاز میں بھی یہ ڈیمانڈ بھجوائی تھی کہ فیصل آباد کے سرکاری سکولز کو مجموعی طور پر 1000 سے زائد نئے کمروں کی ضرورت ہے، تاکہ ایسے بچے، ایسے طلباء و طالبات جو کہ سردی ہو یا گرمی باہر برآمدوں میں یا صحن میں یا کھلے میدان میں بیٹھ کر تعلیم حاصل کرتے ہیں، ان کو بھی چھت میں اثر آ سکے۔ اس کے علاوہ فیصل آباد کے 100 کے قریب خطرناک عمارتیں تھیں جن کو مسمار کر کے دوبارہ نئے سرے سے تعمیر کیا جانا تھا، لیکن 2020 میں ان سکولوں کی کوئی بات نہیں سنی گئی، ان کو جو فنڈز تھے وہ جاری نہیں کیے گئے، جس کے باعث اب اگلے سال مزید انتظار کی سولی پر لٹکنا ہوگا اور ایک سال مزید ان بچوں کو کھلے میدانوں میں، برآمدوں میں یا اسی طرح سے سردی ہو گرمی ہو کسی بھی موسم میں باہر بیٹھ کر تعلیم حاصل کرنا ہوگی، کیونکہ حکومت کو کوئی خیال نہیں آیا ان تعلیمی اداروں کا جہاں پر بچے باہر بیٹھ کر تعلیم حاصل کرتے رہے ہیں سال 2020 میں۔ اور اس کے علاوہ گورنمنٹ کی اپنی جو ڈیمانڈ ہے محکمہ تعلیم فیصل آباد کی، اس کے مطابق 1000 کمروں کے لیے فنڈز مانگے گئے تھے، لیکن سال 2020 میں پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کی طرف سے بہت شکریہ جہانگیر اشرف ہمیں تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔ مسیحی برادری کرسمس کی خوشیاں منانے کے لیے پرجوش، وارث پورم مرکزی بازار میں رش بڑھ گیا، خواتین بچے بڑے سب اپنی اپنی پسند کی اشیاء خریدنے میں مصروف۔ اس حوالے سے ہمیں جوائن کیا اویس علی نے۔ اویس بتائیے گا کرسمس کے حوالے سے تقریبات کا سلسلہ جاری ہے؟ بالکل فیصل آباد میں مسیحی برادری کی جانب سے کرسمس کے حوالے سے تیاریاں جو ہیں وہ زور و شور سے جاری ہیں۔ اسی حوالے سے میں وارث پورہ مرکزی مارکیٹ میں موجود ہوں، جہاں پر مسیحی برادری کی جانب سے شاپنگ کی جا رہی ہے اور کل جو ہے وہ کرسمس ہے، اسی حوالے سے خاصی پرجوش دکھائی دے رہی ہے مسیحی برادری۔ ہمارے ساتھ کچھ جو ہے خواتین موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں۔ اچھا آپ ہمیں یہ بتائیے گا کہ کل کرسمس ہے، کیا آپ جوتے کپڑے سب کچھ خرید لیا آپ نے؟ جی آج جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں کہ کل کرسمس ہے اور میں اپنی بہنوں کے ساتھ جوتے خریدنے آئی ہوں اور کل کا دن بڑا ہمارے لیے جوش و خروش ہے اور میری طرف سے آپ سب کو ہیپی کرسمس۔ آج ہی بالکل ہیپی کرسمس، جیسا کہ آپ نے سنا کہ یہاں پر خاصے جو ہے وہ پرجوش بچے بڑے سب دکھائی دے رہے ہیں۔ ہمارے ساتھ کچھ دکاندار موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں کہ اس حوالے سے ان کا کیا کہنا ہے۔ اچھا آپ ہمیں یہ بتائیے گا کہ کرسمس کے حوالے سے یہاں پر رش بھی بڑھ گیا، کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ ہاں جی کرسمس کے علاقے سے ہمارا جو وارث پورہ کا ایریا ادھر مسیحی برادری کافی بیٹھی ہوئی ہے اور ماشاءاللہ بڑا جوش و خروش ہوتا ہے ان میں، اور ہم بھی وہ ہماری عید ہمارے ساتھ مناتے ہیں، ہم ان کے ساتھ کرسمس مناتے ہیں اور سب مسیحی بھائیوں کو برادری کو۔ اویس علی آپ کرسمس کے حوالے سے تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا۔ کرسمس کے حوالے سے ہی آپ کو اپڈیٹ کریں، چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ محمد قاسم خان کا کرسمس کے موقع پر اہم فیصلہ، کرسمس پر مسیحی افسران اور ملازمین کو اعزازیہ دینے کا اعلان۔ پنجاب کی عدلیہ میں تعینات مسیحی افسران اور ملازمین کو 85 لاکھ روپے کا اعزازیہ دیا جائے گا، 105 مسیحی افسران کو اعزازیہ دیا جائے گا۔ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ نے مسیحی برادری کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا ہے۔ پولیس لائنز ٹوبہ ٹیکسنگ میں ڈی پی او رانا عمر فاروق کی جانب سے مسیحی اسٹاف کے احساس میں تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ کرسمس کیک بھی کاٹا گیا۔ اس حوالے سے مزید جان لیتے ہیں بیورو چیف وقار گھمن سے۔ وقار آگاہ کیجیے گا۔ آج پولیس لائنز ٹوبہ ٹیکسنگ میں ڈی پی او رانا عمر فاروق کی جانب سے جو مسیحی اسٹاف ہے اس کے اعزاز میں آج ایک تقریب کا اہتمام کیا گیا اور جو ملازمین ہیں مسیحی ملازمین ہیں ان کے ساتھ کرسمس کا کیک بھی کاٹا گیا۔ ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ سر کرسچن کمیونٹی کی پاکستان کے مختلف اداروں میں بڑی اہم ان پوسٹوں پر بھی تعینات ہے، بڑی اہم ان کی خدمات بھی ہیں۔ کل کرسمس منایا جا رہا ہے، آپ کا جو اسٹاف ہے یہاں پہ کیا پیغام دے رہے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جس طرح کہ آپ کو پتہ ہے کہ سالانہ یہ کرسمس کی تقریب جو ہے وہ 25 دسمبر کو منائی جاتی ہے، اس حوالے سے آج یہ فنکشن جو ہے پولیس لائن میں منعقد کیا گیا، جس پہ جتنے بھی ہمارے مسیحی بھائی اور ہماری بہنیں ہیں ان کو ہم نے مدعو کیا تھا، ان کے ساتھ ہم نے کیک جو ہے وہ بھی کاٹا ہے اور نیک خواہشات کا اظہار میں نے کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں یہ کرسمس کا جو دن ہے اس کو بڑے ہی مذہبی ہم آہنگی کے ساتھ اور بہت ہی پرامن طریقے سے گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اس کے ساتھ ساتھ جس طرح آپ کو پتہ ہے کہ قائد اعظم محمد علی جناح کی یوم پیدائش
رہائش کا بھی دن ہے، تو اس حوالے سے ہم سب کے لیے بحیثیت پاکستانی ایک بہت اہمیت کا حامل یہ دن ہے، اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ یہ پورا دن جو ہے وہ بہت ہی مذہبی ہم آہنگی کے ساتھ اور ایک نیشنلٹی کے سینس کے ساتھ گزرے، اور ہم مزید اس اپنے ارادے کو مربوط بنائیں کہ ہم نے پاکستان کی ترقی کے لیے ہم سب نے بے شک ہم کر رہے تھے۔ بہت شکریہ آپ کا۔ ابھی آپ کو لیے چلیں گے لائیو، جہاں کیتھولک چرچ بشپ ہاؤس میں بین المذاہب ہم آہنگی کو فروغ دینے کے لیے تقریب کا اہتمام کیا گیا ہے۔ مسلمان نے قتل کر دیا تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میں جو ہوں اپنی رعایا کے حقوق دلوانے میں ہر کسی سے آگے ہوں۔ یہ ہو نہیں سکتا کہ غیر مسلم رعایا میں سے کسی کا ناحق قتل کیا ہو اور اس کی سزا نہ دی جائے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیس سن کر جو غیر مسلم قاتل تھا، حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سزا کے طور پر اس کو سزائے موت دی اور اس کو قتل کر دیا گیا۔ پھر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات میں آخری بات، جو بات ختم کرتے ہوئے میں آپ کو بتاتا چلوں کہ آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک اسلامی ریاست جو ہے، ان کے حکمرانوں کو یہ سمجھنا چاہیے اور سوچنا چاہیے کہ غیر مسلم رعایا کے کتنی شد و مد کے ساتھ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حقوق کی بات فرمایا کرتے تھے، ان کے حقوق کا تحفظ کیا کرتے تھے، ان کی اشک شوئی کیا کرتے تھے۔ کسی غیر مسلم کو کوئی تکلیف ہوتی تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خود اس کی اشک شوئی کے لیے جایا کرتے تھے۔ اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ اعلان فرمایا الا من ظلم معاہدا او انتقصه او کلف فوقه طاقته او اخذ منه شيئا من طیب نفس فاخذ فحجه یوم القیامہ۔ حضور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اگر یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا اعلان ہے، یہ مسلم حکمرانوں کے لیے، ایڈمنسٹریشن کے لیے اور ان لوگوں کے لیے جو اکثریت رکھتے ہیں، سب کے لیے اعلان ہے۔ فرمایا اگر کوئی کسی غیر مسلم کی حق تلفی کرتا کسی اسلامی ریاست میں اور اس کا حق لے لیتا ہے، چھین لیتا ہے، ناحق تنگ کرتا ہے اور وہ بچ نکلتا ہے، کیا طاقتور بچ جاتے ہیں نا، جو بچ نکلتا ہے تو حضور نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا وہ زیادہ خوش نہ ہو، کل قیامت کا دن ہوگا میں خود اپنے غیر مسلم شہری کا وکیل بن کر کیتھولک چرچ بشپ ہاؤس میں بین المذاہب ہم آہنگی کو فروغ دینے کے لیے تقریب کا اہتمام کیا گیا ہے۔ یہ مناظر سٹی 41 کی اسکرین پر آپ براہ راست دیکھ رہے ہیں۔ رخ کرتے ہیں چنیوٹ کا۔ چنیوٹ میں کرسمس کی تیاریاں عروج پر، مسیحی بہن بھائیوں نے کرسمس ٹری سجا دیا، دعا کروائی اور کیک بھی کاٹا۔ اسی حوالے سے مزید تفصیلات جان لیتے ہیں نمائندہ سٹی 41 عبدالقدیر سے۔ عبدالقدیر آگاہ کیجیے گا۔ کرسمس کے تہوار پر دنیا بھر کی طرح چنیوٹ میں بھی تقریبات کا انعقاد کیا گیا ہے۔ ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر اسپتال کے کوارٹرز میں مقیم مسیحی بہن بھائیوں کی جانب سے تقریب کا اہتمام کیا گیا ہے، جس میں کیک بھی جو ہے وہ کاٹا جا رہا ہے اور ایک دوسرے کو مبارکباد بھی پیش کی جا رہی ہے۔ میری کرسمس اور ہیپی کرسمس کے حوالے سے جو ہے وہ یہاں پر ایک دوسرے کو مبارکباد پیش کی جا رہی ہے۔ آپ بتائیے گا، سٹی 41 کی جانب سے بھی جو ہے وہ آپ کو میری کرسمس کہا جاتا ہے، اور اس حوالے سے ہمارے ساتھ موجود ہیں رہنما انسانی حقوق ہارون سوتا صاحب۔ سر بتائیے گا کرسمس کی اس تہوار کے موقع پر کیا کہتے ہیں؟ مسیح میں آپ سب کو سلام۔ چنیوٹ کی مسیح برادری کی طرف سے تمام پاکستان کی مسیح برادری کو کرسمس کی خوشیاں مبارک ہوں، اور جی ہر سال کی طرح سٹی 41 بھی ہماری خوشیوں میں ہمارے ساتھ شامل ہوتے ہیں۔ میں ان کا دل کی عطا گہرائی سے شکریہ ادا کرتا ہوں۔ ہیپی کرسمس جی میری طرف سے۔ ہیپی کرسمس اور مبارکباد پیش کی جا رہی ہے اور ایک دوسرے کو کیک بھی کھلایا جا رہا ہے، اور یہ دعا کی جا رہی ہے کہ اللہ رب العزت جو ہے وہ ملک و قوم کی سلامتی برقرار رکھے، اور اس حوالے سے دنیا بھر کی طرح چنیوٹ میں بھی مقیم جو مسیحی برادری ہے، بہن بھائی ہیں، ان کی جانب سے تقریبات کا انعقاد کیا جاتا ہے۔ تقریبات کا انعقاد کیا جاتا ہے۔ عبدالقدیر آپ تفصیلات سے آگاہ کرے تھے۔ اب یہ سال 2020 واسا فیصل آباد کے لیے خاصا کٹھن رہا، سال گزر گیا، کوئی ایک میگا پروجیکٹ شروع نہیں ہو سکا۔ اسی حوالے سے بات کرتے اپنے نمائندہ رمضان مرزا سے۔ جی رمضان، اپڈیٹ کیجیے گا۔ سال 2020 اختتام کی طرف گامزن ہے، لیکن افسوسناک بات یہ ہے کہ واسا فیصل آباد کوئی بھی ایک بڑا منصوبہ اس سال کے دوران شروع نہیں کر سکا۔ فیصل آباد میں بہت سے منصوبوں کے اوپر بات ہوئی، پرپوزلز بنے، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی نظر آیا کہ واسا کی جانب سے کئی ایک منصوبوں کو حتمی شکل بھی دی گئی، لیکن آن گراؤنڈ کام جو ہے وہ نہیں شروع ہو سکا۔ 2019 میں ویسٹ واٹر ٹریٹمنٹ پلانٹ 19 ارب روپے سے اس کی سافٹ اوپننگ وزیر اعلیٰ پنجاب نے کی،
लेकिन 2020 गुजर गया, उसके ऊपर काम शुरू नहीं हो सका। बहुत शुक्रिया रमजान मिर्जा हमें तफसीलात से आगाह करने के लिए। इसी पर एमडी वासा का क्या कहना था, आइए आपको सुनवाते हैं। जी, ईस्टर्न वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट प्लांट जो है ये डेनिश गवर्नमेंट का फंडेड है। 19 बिलियन का ये प्रोजेक्ट है। प्रोजेक्ट हमारा अप्रूव्ड है। कंसल्टेंट सिलेक्शन जो है वो उसकी इन प्रोसेस है। तो उसकी जो टर्म्स ऑफ रेफरेंस हैं वो पीएनडी में गई हुई हैं। जो ही अप्रूव होती हैं तो हम उसकी एडवर्टीजमेंट दे देंगे। 6 महीने का उसका डिज़ाइन पीरियड है। उसके बाद कॉन्ट्रैक्टर्स की हायरिंग है और प्रोजेक्ट जो है ना फिजिकली एग्जीक्यूशन फेज में आ जाएगा। हर साल पानी कुछ ऐड होना था ताकि आगे बढ़े और आपको बताएं, एफबीआर ने ऑन मिनी कारोबार ठप करने की ठान ली। नई गाड़ियों की 90 दिन के अंदर फरोख्त पर इजाफे विद होल्डिंग टैक्स लगा दिया गया। इसी हवाले से मजीद जान लेते हैं उमैर अजमत से। उमैर बताएगा, विद होल्डिंग टैक्स लगा दिया गया। जी, हुकूमत की जानिब से नई गाड़ियों की फरोख्त पर ओन मनी की रोकथाम के लिए बड़ा इकदाम उठाया गया है और इस हवाले से नई गाड़ियों की फरोख्त पर अजाफी विद होल्डिंग टैक्स लगा दिया गया है, जो कि 50,000 रुपये से लेकर 2 लाख रुपए तक होगा। 1000 सीसी से छोटी गाड़ियों पर की फरोख्त पर 50,000 रुपये इजाफी टैक्स देना होगा, जबकि 1500 सीसी की गाड़ी की फरोख्त तक 1 लाख रुपए टैक्स आयद होगा। इसी तरह 2000 सीसी की जो गाड़ी है या उससे बड़ी गाड़ी है, उस नई गाड़ी की फरोख्त पर 2 लाख रुपए इजाफी विद होल्डिंग टैक्स आयद होगा। इस हवाले से जी बहुत शुक्रिया उमैर अजमत, आप तफसीलात से आगाह करे थे। अभी आपको बताएं कि अमीनपुर बंगला अड्डा खग चौक हंडालाना में यूटिलिटी स्टोर से चीनी और आटा गायब हो गया है। इसी वाले से बात करते अपने नुमाइंदा फखर दीवान से। जी फखर, अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, हुकूमत और इंतजामिया की नाकिस पॉलिसियाँ खुलकर सामने आ गई हैं। अमीनपुर बंगला अड्डा घाघ चौक और हंदलाना अड्डा पर बनाए गए यूटिलिटी स्टोर पर सब्सिडाइज आटे और चीनी की जो है वो शदीद किल्लत है, कई दिनों से गायब हो चुका है, जिसकी वजह से शहरी जो है वो ओपन मार्केट से महंगे दामों आटा और चीनी खरीदने पर मजबूर हैं। मेरे साथ मौजूद है यहाँ पर शहरी जो कि खरीदारी करने आए हैं, इनसे पूछते हैं कि कितने दिनों से यहाँ पर आटा और चीनी नहीं मिल रहा है। जी, अमीपुर बंगला घाघ चौक और हंदलाना अड्डा पर यूटिलिटी स्टोर तो काफ़ी अरसे से बना दिए गए, लेकिन यहाँ पर ना चीनी मौजूद है ना आटा मौजूद है काफ़ी दिनों से। बहुत शुक्रिया फखर दीवान हमें तफसीलात से आगाह करने के लिए। रुख करे झंग का। झंग में यूरिया खाद की कीमतों में इजाफा। महकमा ज़राअत ने काश्तकार को दानेदार यूरिया खाद की बजाय दीगर इकसाम इस्तेमाल करने की हिदायत कर दी। इसी हवाले से मजीद बात कर लेते हैं अवैस खान से। अवैस बताइएगा, क्या हिदायत मजीद की गई हैं? जंग में खादों की कीमतों में मुतवातर इजाफे से काश्तकारों को मुश्किलात का सामना है। तमाम महकमा एग्रीकल्चर की जानिब से कीमतों पर कंट्रोल पाने के लिए प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट्स के जरिए जो है बड़े पैमाने पर जुर्माने भी आयद किए गए हैं, जबकि काश्तकारों को भी इस हवाले से आगाही दी जा रही है। मेरे साथ डिप्टी डायरेक्टर अफसर हुसैन मौजूद, इनसे बात करेंगे। सर बताइएगा, क्या वजूहात हैं कि काश्तकार जो है उनको मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है, खासतौर पर यूरिया खाद की कीमतों में? हाँ जी, ये असल में सूरत हाल इस तरह है कि इस वक्त जो यानी पीरियड जा रहा है गंदम की फसल का, उसमें ये अब जो टाइम है ये, क्योंकि पहला पानी लगाना होता है लोगों ने और उसके वक्त काश्तकार ने, और उस वक्त उसने खाद डालनी होती है। तो ये एक टाइम जो ये दिसंबर के से लग के 15 जनवरी तक का जो टाइम होता है ना, बड़ा क्रिटिकल टाइम होता है कि जिसमें उसने पहली खाद जो है यूरिया। उवैस खान, आप तफसीलात से आगाह करे थे। अभी आपको बताएं कि गंदम की काश्त मुकम्मल हो गई। अब ज्यादा पैदावार हासिल करना चैलेंज बन गया। फैसलाबाद के काश्तकार भी इस हवाले से परेशान हैं। इसी हवाले से बात करते अपने नुमाइंदा अब्दुल रहमान से। जी अब्दुल रहमान, अपडेट कीजिएगा। बात की जाए अगर यहाँ पर गंदम की फसल की, तो ये तकरीबन जो काश्त है वो मुकम्मल हो चुकी है। तो यहाँ पर हमारे साथ डायरेक्टर शोबा गंदम डॉक्टर जावेद अहमद मौजूद है और आज हम जानेंगे कि किस तरह से जो बेहतर पैदावार ली जा सकती है और अगर बीमारी का रस्ट का हमला होता है तो उससे कैसे निपटा जा सकता है। डॉक्टर साहब बताइएगा, अभी जो काश्तकारों को क्या सुजेशन देंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस दफ़ा गंदम की काश्त जो है वो टारगेट के मुताबिक हो चुकी है और मोस्टली काश्त जो है वो टाइमली हुई है और इस वक्त जो वेदर है ये फेवर कर रहा है। जैसे आपने देखा है कि सनी डेज़ हैं और नाइट्स जो हैं वो कूल जा रही हैं, तो ये आइडियल मौसम है गंदम के लिए। तो इस वक्त तक गंदम का उगाव और उठाव बहुत अच्छा है और हम उम्मीद कर रहे हैं कि इंशाअल्लाह अगर मौसम इसी तरह साथ दे तो हम इस दफ़ा बहुत अच्छी गंदम की पैदावार हासिल करेंगे। फार्मर्स के लिए अब ये है कि शुक्रिया, आप तफसीलात से आगाह करे थे।
अभी आपको बताएं कि फैसलाबाद में एक्सपो सेंटर के क़याम के हवाले से फेडमिक में इमरजेंट इजलास तलब किया गया, जिसमें एक्सपो सेंटर की तामीर नौ के हवाले से पेशरफ्त की गई। इसी हवाले से बात करते हैं अपने नुमाइंदा शहराज पट से। जी शहराज, अपडेट कीजिएगा। फेडमिक में एक्सपो सेंटर फैसलाबाद की खबर जो कि गुज़िश्ता 2 रोज़ कबल सिटी 41 पर चलाई गई थी, उसके हवाले से ही, उसके ज़ुमरे में ही आज एक इजलास फैसलाबाद इंडस्ट्रियल एस्टेट डेवलपमेंट मैनेजमेंट कंपनी में तलब किया गया। इस एमरजेंट मीटिंग में फैसलाबाद इंडस्ट्रियल एस्टेट डेवलपमेंट मैनेजमेंट कंपनी फेडमिक के CEO आमिर सलीमी, उनके साथ साथ फैसलाबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स इंडस्ट्री के सदर इंजीनियर हाफिज एहतशाम जावेद भी शरीक थे। इनके साथ साथ दीगर तमाम रिस्पॉन्सिबल शख्सियत जो हैं, जो कि इसमें इन्वॉल्व हैं, उन्होंने शिरकत की और ख़ास तौर पर आज फेडमिक में एक्सपो सेंटर के क़याम के हवाले से गुफ्तगू की गई है और उसमें पेशरफ्त ये हुई है कि ये पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के मुनासबत से चलने वाला प्रोजेक्ट है, जो कि गवर्नमेंट की इंटरवेंशन के साथ जो है वो चलाया जाएगा, जिसमें गवर्नमेंट जो है वो जगह अलॉट कर रही है, बल्कि जगह अलॉट कर दी गई है और इस पर जो अखराजात होंगे इसमें सनतकार भी अपना ताउन करेंगे। फैसलाबाद से ख़ास तौर पर बड़े सनतकार जो कि कॉर्पोरेट क्लास से ताल्लुक़ रखते हैं, वो एक्सपो सेंटर को कंप्लीट करने में अपना माली ताउन जो है वो पेश करेंगे। ये पेशरफ्त जो है वो सामने आई है और इस पर यह बताया जा रहा है कि फैसलाबाद इंडस्ट्रियल एस्टेट डेवलपमेंट मैनेजमेंट कंपनी में जो फेडमिक में जो एक्सपो सेंटर फैसलाबाद के क़याम के हवाले से जो तामीर का काम है, सिस्टम है, उसको फास्ट ट्रैक के ऊपर जो है वो कन्वर्ट किया जाएगा और कोशिश की जाएगी कि 2022 तक जो है एक्सपो सेंटर को मुकम्मल कर लिया जाए, क्योंकि इस वक्त फैसलाबाद के अंदर जो एक्सपो सेंटर है वो हमारी ज़रूरत बन चुका है। सनतकार, कारोबारी हजरात, टेक्सटाइल ओनर्स, ऑर्गेनाइजेशंस जो एक्सपो करवाती हैं, जो नुमाइश करवाती हैं, उसके लिए उनको फैसलाबाद से लाहौर या इस्लामाबाद का रुख करना पड़ता है। तो फैसलाबाद में अगर एक्सपो सेंटर कायम होगी, टेक्सटाइल सिटी को अपना एक एक्सपो सेंटर मिलेगा, तो फैसलाबाद के लिए मुस्तफ़ीद, फैसलाबाद इससे मुस्तफ़ीद भी होगा और सनतकार से फ़ायदा भी उठाएंगे। तो पेशरफ्त ये हुई है कि इस पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप में अपना सनतकार भी ताउन, माली ताउन करेंगे। और बहुत शुक्रिया शहराज पट, हमें तफसीलात से आगाह